अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार गरीब नवाज हिंदर वली अताए रसूल आले नबी औलाद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तेरी सना की नहीं इम्तिहान गरीब नवाज, सरापा नूर हो नूरे खुदा गरीब नवाज, तमाम नूर में सरताब अपा गरीब नवाज, अब इससे आगे खुदा जाने क्या गरीब नवाज। और तुम्हारी ज़ात से मेरा बड़ा ताल्लुक़ है, तुम्हारी ज़ात से मेरा बड़ा ताल्लुक़ है कि मैं गरीब बड़ा तुम बड़े गरीब नवाज, तुम बड़े गरीब नवाज। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा ख्वाजगा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह हुजूर दाता गंजबख्श सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह से निहायती अकीदत व मोहब्बत रखते थे। इन्हीं की निस्बत बयान किया जाता है कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान में वारद होते ही सबसे पहले हज़रत सैयदना अली बिन उस्मान हजवेरी अलमारूफ दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार मुबारक पर हाजिर हुए और मोतक़िफ़ हुए। आप सरकार गरीब नवाज हिंदर वली अताए रसूल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हज़रत दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर 40 दिन तक चिल्ला भी कायम किया, मगर ज़ियारत बासआदत नसीब ना हुई। फिर 40वें दिन आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हुजूर दाता गंजबख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह से अपनी अकीदत का इजहार किया और वो कुछ इन अल्फाज में फरमाया था, गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, ना कसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। चुनांचे फिर उस रात हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को हुजूर दाता गंजबख्श सरकार रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत बासआदत नसीब हो गई। हुजूर दाता गंजबख्श सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की विलायत हिंद पर अपनी मोहर सबत की और आप रहमतुल्लाह अलैह को सुल्तानुल हिंद का खिताब भी दिया। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का लिखा हुआ वह शेर जो आपने सरकार दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह की शान में कहा था, वो आज भी लोगों की ज़बान पर इसी खुलूस के साथ जारी और सारी है। और इस शेर से ही हुजूर दाता गंजबख्श सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुकाम और मर्तबे का भी पता चलता है। बिल्कुल इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा ख्वाजगा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अपने मलफूजात में एक वाक़या कुछ इस तरह बयान फरमाते हैं कि मैं यानी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक मर्तबा एक शहर में पहुंच गए जो शाम के नज़दीक है। यहाँ पर एक बुजुर्ग आद मोहम्मद गजनवी एक गार में रहा करते थे। उनकी क़यामगाह वही गार में हुआ करती थी और वो बहुत लागर यानी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके थे। उन्होंने एक लिबादा पहना हुआ था और नाज़रीन मोहतरम, उनकी शान ये थी कि 2 शेर हमा वक्त उनके सामने बैठा रहा करते थे। दुआ गो यानी हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह इन बुजुर्ग के पास तशरीफ़ ले गए, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह उन शेरों की वजह से उन बुजुर्ग के पास तशरीफ़ नहीं ले जा रहे थे। जब इन बुजुर्ग ने आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को देखा तो आपने फरमाया, आप चले आइए, डरे नहीं। कहने लगे, अगर किसी को ज़र्रे सानी का असद नहीं करोगे तो वो भी तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। शेर क्या चीज़ है, क्योंकि जो खुदा से डरता है उससे सब डरते हैं। फिर पूछा कि आप रहमतुल्लाह अलैह का कहाँ से आना हुआ, तो फरमाया कि मैं बगदाद से आ रहा हूँ। कहने लगे कि खूब आए, लेकिन ये ज़रूरी है कि दरवेशों की खिदमत किया करें ताकि आप मर्दे बुजुर्ग बन जाएं। फिर फरमाया कि खलकत से उजलत गुज़ी होकर मैं इस गार में मुकीम हूँ और मैंने एक चीज़ के खौफ से 30 साल यहीं पर रोते हुए गुजार दिए हैं। मैंने दरियाफ्त किया कि वो चीज़ क्या है, तो वो बुजुर्ग फरमाने लगे कि नमाज। फिर उन बुजुर्ग ने फरमाया कि जब मैं नमाज पढ़ता हूँ तो ये देख कर रोता हूँ कि उस चीज़ की क्या हकीकत है जो मैं पढ़ता हूँ, जो मैं अदा करता हूँ, क्योंकि अगर ज़र्रा भर भी शर्ते नमाज छूट जाए तो मेरा सारा किया धरा बेकार हो जाएगा, मेरी इबादत अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ज़ाया चली जाएगी। फिर फरमाया, ए दरवेश, अगर हक की नमाज अदा कर लिया तो बहुत बड़ा काम कर लिया, वरना उम्र तो गफलत में ही गुजार दी। नाज़रीन मोहतरम, याद रहे कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की रियाजत और मुजाहदात का ये आलम हुआ करता था
کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ساری زندگی مجاہدات میں ہی بسر کر دی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 70 برس تک پہلو مبارک زمین سے نہ لگایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ ہمہ وقت باوضو رہا کرتے تھے اور بالعموماً عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا فرمایا کرتے تھے، اور آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس معمول میں کبھی بھی فرق یا کوئی بدلاؤ نہیں آیا۔ ریاضت و مجاہدات کے زمانہ میں آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مسلسل 7 دن تک کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے، اور 7ویں دن روٹی کا ٹکڑا جو کہ اس کے وزن میں کسی حالت میں بھی 5 مشکال سے زیادہ نہ ہوا کرتا تھا، اسے پانی میں نرم کر کے نوش فرما لیا کرتے تھے۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت زیادہ سخاوت کیا کرتے تھے، اور کبھی بھی کوئی بھی ساحل آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے در سے خالی نہ جایا کرتا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑے حلیم، متواضع اور منکسر مزاج کے تھے، اور کبھی کسی سے بھی رنجیدہ نہ ہوا کرتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہر شخص سے خندہ پیشانی سے پیش آیا کرتے تھے، اور دکھ اور رنج و غم میں برابر کے شریک رہا کرتے تھے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا لنگر عام تھا، اور اس وقت کے دور میں ہی اس قدر کھانا پکتا تھا، اس قدر لنگر پکایا جاتا تھا کہ شہر کے تمام غربا، تمام مساکین لوگ دونوں وقت لنگر سے شکم سیر ہوا کرتے تھے۔ انہیں پیٹ بھر کھانا لنگر کے ذریعے مل جایا کرتا تھا، اور لنگر کا خرچ، اتنے زیادہ لنگر کا خرچ کہاں سے آتا تھا، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ جس وقت لنگر والا خادم لنگر کے خرچ کے لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کیا کرتا تھا، تو آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے مصلے کا ایک کونا اٹھا کر گوشہ سے عطا فرما دیا کرتے تھے۔ جو سائل یا حاجت مند آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے در پر حاضر ہوا کرتا تھا، تو جو کچھ بھی اس کی قسمت کا ہوتا اسے مصلے کے کونے سے اٹھا کر دے دیا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، آج بھی سرکار غریب نواز ہند الولی عطائے رسول رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر 450 کلو گرام کی ایک دیگ موجود ہے، جس میں سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے لیے کھانا بن جاتا ہے، اور آج بھی بے شمار لوگ وہاں سے شکم سیر ہو کر پیٹ بھر کر جاتے ہیں، کیونکہ یہ شان ہے شہنشاہ ہند عطائے رسول حضرت خواجہ خواجگاہ والی بے کسا سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غریب نواز ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔